एक एटम बम कैसे बनाया जाता है? एटम बम किसकी इजाद थी? एटम बम में इतनी एनर्जी कहां से आती है जो ये पूरे का पूरा शहर सफाए हस्ती से मिटा देता है? और सबसे अहम सवाल कि एटमी ताकत को कैसे इंसान की एनर्जी की जरूरियात पूरी करने के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, आपको इन सब सवालों के जवाब मिलेंगे हमारी आज की इस वीडियो डॉक्यूमेंट्री में। लेकिन उससे पहले हमारा ये चैनल सब्सक्राइब कर दें ताकि आपको साइंस, आलमी सियासत, टेक्नोलॉजी और इकॉनमी पर हमारी हर नई वीडियो बर वक्त मिलती रहे। नाज़रीन 6 अगस्त 1945 को दुनिया ने एटम बम की तबाहकुन ताकत का मुशाहिदा उस वक्त किया जब 10 फुट लंबे 2 बम जापानी शहरों हिरोशिमा और नागासाकी पर गिराए गए थे। तब 1 मिनट से भी कम वक्त में मीलों दूर तक हर चीज तबाह हो गई थी और तकरीबन 80,000 अफराद फौरी तौर पर हलाक हो गए थे, जबकि बाद में मजीद 10,000 अफराद ताबकारी के असरात से मर गए थे। इन 2 धमाकों के नतीजे में मजमूई तौर पर 2.5 लाख अफराद लुकमा अजल बने थे। यह एटम बम का पहला इस्तेमाल था जिसने पूरी दुनिया को हिला कर रख दिया था। इस इतनी बड़ी तबाही का सबब एक छोटा सा आंसर था जिसे यूरेनियम कहते हैं। हिरोशिमा पर गिराया गया बम, जिसे लिटिल बॉय कहा गया, उसमें सिर्फ 1.38% अफजुदा यूरेनियम था। नाज़रीन सबसे पहले समझ लेते हैं कि यूरेनियम क्या चीज है। यूरेनियम एक भारी चांदी जैसी सुरमई धात है जिसका एटम नंबर 92 है। इस आंसर की पहली बार शनाख्त जर्मन केमिस्ट मार्टिन हेनरिच क्लॉपरथ ने 1789 में की थी। इसने यूरेनियम को एक मादनियात जिसे पिच ब्लेंड कहते हैं उससे अलग किया। वैसे इस मादनियात को यूरानाइट भी कहा जाता है। पिच ब्लेंड से 3 कीमियाई अनासिर दरियाफ्त हुए थे। उन अनासिर में से एक अंसर यूरेनियम था जो कि 1789 में दरियाफ्त हुआ। बाद अज़ां फ्रांसीसी साइंसदान पियर क्यूरी के जरिए दूसरा अंसर पोलोनियम दरियाफ्त हुआ और 1898 में मैरी क्यूरी के जरिए रेडियम दरियाफ्त हुआ। अगरचे यूरेनियम पहले दरियाफ्त हुआ था लेकिन इसकी अहमियत का अंदाजा 20वीं सदी तक नहीं लगाया जा सका था। काफी अरसे तक यूरेनियम की खुसूसियात ज्यादातर गैर मालूम रही। 1898 तक हेनरी बैकरल ने यूरेनियम का मुतालिया करना शुरू किया और उसकी ताबकार खुसूसियात दरियाफ्त की। उसकी शागिर्द मैरी क्यूरी ने अपने शहर पियर क्यूरी के साथ मजीद तजर्बात किए और वो इस ताबकारी को, जो कि यूरेनियम के सबब हो रही थी, उसे रेडियो एक्टिविटी का नाम देने वाली पहली खातून थी। यूरेनियम वो पहला आंसर था जिसमें रेडियो एक्टिविटी दरियाफ्त हुई थी। बाद में 1898 में मैरी क्यूरी ने यूरेनियम से एक नया आंसर निकाला और उसका नाम रेडियम रखा। तब रेडियम, जो कि इंतहाई नायाब है, कैंसर के इलाज में अहम किरदार अदा करने लगा। तब ही रेडियम के इस्तेमाल ने यूरेनियम की कीमत को बढ़ा दिया था। ताहम टनों यूरेनियम से सिर्फ चंद ग्राम रेडियम ही निकाला जा सकता है। तब कैंसर के इलाज में रेडियम के इस्तेमाल ने दुनिया भर में यूरेनियम के ज़खायर की मजीद दरियाफ्त के अमल को तेज कर दिया था। मैरी क्यूरी के इनकलाबी काम के बाद दुनिया भर के साइंसदानों ने यूरेनियम का मजीद गहराई से मुतालिया करना शुरू कर दिया था। यूरेनियम में 3 आइसोटॉप्स होते हैं, यूरेनियम 238, यूरेनियम 235 और यूरेनियम 234। आइसोटॉप्स केमियाई अनासिर की वो अक़साम है जिनमें प्रोटॉन्स की तादाद एक जैसी होती है लेकिन न्यूट्रॉन्स की तादाद मुख्तलिफ होती है, जिससे इनका एटमी वजन मुतासिर होता है। यूरेनियम आइसोटॉप्स में यूरेनियम 235 जौहरी हथियारों और रिएक्टर्स के लिए खास अहमियत रखता है क्योंकि ये न्यूक्लियर फिशन के अमल से गुजरता है। ये एक ऐसा अमल है जिसमें एक एटम का मरकज छोटे हिस्सों में तकसीम हो जाता है और बेपनाह तवानाई खारिज करता है। 1938 में जर्मन केमिस्ट ओटो हान और फ्रैंस स्ट्रैसमैन ने बरतानवी साइंसदान लीज मार्टिन्स की मदद से यूरेनियम 235 पर पहला न्यूक्लियर फिशन का कामयाबी से तजर्बा किया। इस अमल में यूरेनियम एटम्स के मरकज 2 छोटे मरकजों में तकसीम हो गए और बेपनाह तवानाई खारिज हुई। तब ये ब्रेक थ्रू एटमी हथियारों की तैयारी की बुनियाद बना। न्यूक्लियर फिशन से खारिज होने वाली तवानाई ही एटमी बमों और न्यूक्लियर रिएक्टर्स को ताकत फराहम करती है। 2 दिसंबर 1942 को एनरिको फर्मी नामी साइंसदान ने दुनिया का पहला न्यूक्लियर रिएक्टर बनाया जिसे शिकागो पाइल 1 के नाम से जाना जाता है। एक न्यूक्लियर रिएक्टर एक ऐसा आला है जो न्यूक्लियर चेन रिएक्शंस को कंट्रोल करता है और यूरेनियम फिशन से पैदा होने वाली तवानाई को हासिल करता है। बुनियादी तौर पर न्यूक्लियर रिएक्टर एक न्यूक्लियर पावर प्लांट का दिल या मरकज होता है। न्यूक्लियर फिशन से पैदा होने वाली गर्मी पानी को भाप में तब्दील करती है जो फिर टर्बाइंस को बिजली पैदा करने के लिए चलाती है। न्यूक्लियर रिएक्टर्स बहुत ज्यादा मिकदार में तवानाई पैदा कर सकते हैं।
اس لیے توانائی کی پیداوار کے لیے یورینیم بہت قیمتی ہے۔ یورینیم کے علاوہ پلوٹونیم بھی ایٹمی بموں میں استعمال ہوتا ہے۔ پلوٹونیم بھی یورینیم سے ہی نیوکلیئر ری ایکٹرز میں تیار ہوتا ہے۔ جب یورینیم طویل مدت یعنی تقریباً 18 مہینے پاور پلانٹ میں نیوکلیئر ری ایکشن سے گزرتا ہے تو اس کا کچھ حصہ پلوٹونیم میں تبدیل ہو جاتا ہے۔ یہ پلوٹونیم یورینیم کے ساتھ ملا کر ایٹم بموں کی تیاری میں استعمال کیا جاتا ہے۔ اگرچہ یورینیم اور پلوٹونیم کے پرامن استعمال بھی ہیں جیسا کہ نیوکلیئر پاور سٹیشنز وغیرہ، مگر یورینیم کے ہتھیاروں میں استعمال ہونے کی وجہ سے یورینیم کا معاملہ متنازع بنا ہوا ہے۔ یہ بات بھی قابل ذکر ہے کہ صرف 1 ٹن یورینیم 40 ملین کلو واٹ بجلی پیدا کر سکتا ہے، جو کہ 16,000 ٹن کوئلہ یا 80,000 بیرل تیل جلانے سے حاصل ہونے والی انرجی کے برابر ہے۔ یہی وجہ ہے کہ یورینیم مؤثر انرجی بنانے کا سبب ہے۔ زمین کی سطح اور سمندروں میں بے شمار مقدار میں یورینیم موجود ہے، جسے اگر صحیح طریقے سے استعمال کیا جائے تو صدیوں تک دنیا کو توانائی فراہم کی جا سکتی ہے۔ وہ ممالک جن کے پاس سب سے زیادہ یورینیم کے ذخائر ہیں ان میں آسٹریلیا، قازقستان اور کینیڈا شامل ہیں، جبکہ قازقستان یورینیم کی پیداوار میں سر فہرست ہے۔ بھارت کو بھی یورینیم کی پیداوار میں نمایاں مقام حاصل ہے۔ 2019 میں بھارت نے تقریباً 300 ٹن یورینیم دریافت کیا اور اس خبر نے عالمی سطح پر بھی توجہ حاصل کی تھی۔ تاہم یورینیم نکالنا اور اسے نیوکلیئر ری ایکٹرز یا ہتھیاروں میں استعمال کے لیے پروسیس کرنا یہ ایک انتہائی پیچیدہ اور خطرناک کام ہے۔ اپنے خطرات کے باوجود یورینیم اپنی توانائی پیدا کرنے کی صلاحیت اور نیوکلیئر ڈیٹرنس میں اپنے کردار کی وجہ سے جدید دنیا میں بہت اہمیت کا حامل ہے۔ یورینیم کو حاصل کرنے کا راستہ کسی بھی ملک کے لیے آسان نہیں ہوتا۔ دوسری جانب نیوکلیئر فشن کا عمل نہ صرف سائنسی طور پر پیچیدہ ہے بلکہ سیاسی اور اخلاقی طور پر بھی متنازع ہے۔ مارٹن کلیپراٹ کی دریافت سے لے کر 1945 میں پہلے ایٹمی ہتھیار تک یورینیم توانائی کا ایک ناقابل یقین ذریعہ اور تباہ کن تباہی کا سبب رہا ہے۔ جاپان پر گرائے گئے ایٹم بم میں یورینیم کے استعمال نے یورینیم کی تاریخ پر ایک سیاہ نشان چھوڑا ہے۔ آج پوری دنیا اور امن پسند حلقوں کے یورینیم کے جنگی استعمال پر کئی تحفظات ہیں۔ یورینیم توانائی کی حفاظت، نیوکلیئر پاور اور اس کے عدم پھیلاؤ کی کوششیں، یہ سب عنوانات ہمیشہ موضوع بحث بنے رہتے ہیں۔ اگرچہ اس پر انحصار کرنا فوسل فیولز پر انحصار کرنے کو ختم کر دے گا، لیکن اس کے جنگی استعمال کے سبب یورینیم کا معاملہ بہت متنازع ہو جاتا ہے۔ اس وقت عالمی برادری کی یہی کوشش ہے کہ یورینیم کو توانائی پیدا کرنے جیسے پرامن مقاصد کے لیے استعمال کیا جائے، جبکہ جنگ میں اس کے استعمال کو روکا جائے۔ بلا شبہ یورینیم طاقت اور انرجی کا بہت بڑا سورس ہے جو کہ بیک وقت پرامن مقاصد کے لیے توانائی پیدا کرنے اور بڑے پیمانے پر تباہی پھیلانے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ یورینیم سے متعلق متعدد سائنسی دریافتوں نے دنیا کو یکسر تبدیل کر دیا ہے۔ یورینیم کے استعمال نے بجلی پیدا کرنے سے لے کر کینسر کے علاج تک ہر چیز کو ممکن بنایا ہے۔ تاہم یورینیم سے ایٹم بم بننے کے سبب یورینیم کے استعمال کو لے کر انسانیت کے کاندھوں کے اوپر بہت بڑی ذمہ داری عائد ہوتی ہے۔ تو یہ تھی یورینیم کی دریافت، اس کے پرامن اور مہلک استعمال پر ہماری یہ ڈاکیومنٹری۔ امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اس حوالے سے اپنی قیمتی رائے کا اظہار نیچے کامنٹ باکس میں ضرور کیجیے گا۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان غالب سلطان کو اجازت دیجیے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔